अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि मौजूदा हुकूमत ने मोदी सरकार के फस्तायत पर मबनी हिंदुत्व के नज़रिए को बेनकाब किया है। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानी और कश्मीरी आज भारतीय गासिबाना कब्ज़े का 1 साल मुकम्मल होने पर यौम इस्तेहसाल मना रहे हैं। यौम इस्तेहसाल के मौके पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में तकरीब का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें कश्मीरियों पर भारतीय मज़ालिम बेनकाब और कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी पर रोशनी डाली जा रही है। यौम इस्तेहसाल पर कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान का मुज़फ़्फ़राबाद का दौरा और आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली से खिताब। उन्होंने कहा कि भारतीय इक़दाम मकबूजा कश्मीर की जोग्राफियाई हैसियत तब्दील करने की कोशिश का सिलसिला है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि वो तमाम कश्मीरियों के सफ़ीर की हैसियत से काम करते रहेंगे। कई बरस बाद मौजूदा हुकूमत ने मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा में उठाया है और मोदी सरकार की फस्तायत पर मबनी हिंदुत्व के नज़रिए को बेनकाब किया। दीपालपुर में म्यूनसिपल कमेटी, किसान बोर्ड पाकिस्तान और PFUJ के ज़ेर एहतमाम यौम इस्तेहसाल के हवाले से रैलियाँ निकाली गईं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इश्तियाक अहमद की इस रिपोर्ट में। उकाड़ा की तहसील दीपालपुर में भी यौम इस्तेहसाल के हवाले से म्यूनसिपल कमेटी दीपालपुर, किसान बोर्ड पाकिस्तान और PFUJ के ज़ेर एहतमाम कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियों का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर से किसानों, सहाफ़ियों, सिविल सोसाइटी और अमायदीन इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने कश्मीरियों के हक़ में और भारत मुखालिफ सख्त नारेबाजी की। रैलियों की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर खालिद अब्बास सयाल, सदर किसान बोर्ड चौधरी इरफान भंडारी और ज़िलाई चेयरमैन PFUJ मजहर अब्बास चौधरी ने शुरका से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शेरग है। भारत ने गुज़िश्ता 1 साल से मकबूजा कश्मीर में सख्त लॉकडाउन करके इंसानी हुकूक की धज्जियाँ बखेर दी हैं, जिसकी पूरी आलमी बिरादरी मजम्मत कर रही है। शुरका ने कश्मीर की आज़ादी तक जद्दोजहद जारी रखने का ऐलान भी कर दिया। भूरेवाला में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से रैली का इनेकाद। रैली गोल चौक से शुरू होकर कॉलेज रोड पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में मुख्तलिफ मकतबा हाय फ़िक्र के नुमाइंदों की शिरकत। मजीद तफसीलात जानते हैं रिजवान सलीमी की इस रिपोर्ट में। भूरेवाला में भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से एक रैली का इनेकाद किया गया। रैली गोल चौक से शुरू होकर कॉलेज रोड पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में सियासतदानों, असातिज़ा, तलबा, वकला, अंजुमन ताजिरान, किसान इत्तेहाद और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। रैली में शुरका ने कश्मीरी परचम और बैनर्स उठा रखे थे, जिसमें कश्मीर की आज़ादी के हवाले से नारे दर्ज थे। रैली कॉलेज रोड पर इस अज़्म के साथ इख्तिताम पजीर हुई कि मकबूजा कश्मीर के लोगों की सियासी और सिफारती हिमायत उनकी आज़ादी तक जारी रखी जाएगी। हारूनाबाद में 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर हारूनाबाद की क़यादत में रैली निकाली गई। अंजुमन ताजिरान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर तंजीमों और सहाफ़ी बिरादरी ने भी शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं फैयाज अली रामे की इस रिपोर्ट में। भारत की तरफ से मकबूजा कश्मीर पर गासिबाना कब्ज़ा और जुल्म जबर के खिलाफ एहतजाज करते हुए हारूनाबाद में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली असिस्टेंट कमिश्नर हारूनाबाद तैयब चौधरी की ज़ेर क़यादत निकाली गई। रैली में अंजुमन ताजिरान, PTI और दीगर तंजीमों और सहाफ़ी बिरादरी ने भी भरपूर शिरकत की। मुकर्ररीन में AC तैयब चौधरी मौज़म अली और शुएब अहमद ने खिताब करते हुए कहा, आज इंडिया के जाबिराना इक़दामात और जुल्म के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए इस्तेहसाल के तौर पर मनाते हुए पूरी दुनिया को बावर करवा रहे हैं कि इंडिया कश्मीरियों पर जुल्म बंद करे और आलमी बिरादरी इसका नोटिस ले। वो अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हर दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। पूरे मुल्क की तरह जूही में भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए आज यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है। मजीद तफसीलात जानते हैं हनीफ लगारी की जूही से इस रिपोर्ट में। जूही में भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है। मुख्तियार कार रेवेन्यू फनकार वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से अली शेर बदरानी, जान मोहम्मद गाढ़ी, जुल्फ़िकार पंवर, शाह मोहम्मद गाढ़ी, वज़ीर सोमरो,
शफी मोहम्मद गाड़ी की रहनुमाई में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाकर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाए गए। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार का मकरू चेहरा दुनिया के सामने आ चुका है। पूरे मुल्क की तरह जूही के बासी भी कश्मीरियों की जद्दोजहद की भरपूर हिमायत करते हैं। हवेली लखा में पंजाब पुलिस ने एहसास किफालत प्रोग्राम सेंटर पर आए नौजवान को बीवी बच्चों के सामने बदतरीन तशद्दुद का निशाना बना डाला। मजीद तफसीलात जानते हैं इश्तियाक अहमद जट की इस रिपोर्ट में। कोकाड़ा के नवाही इलाके हवेली लखा में एहसास किफालत सेंटर पर पंजाब पुलिस के जवानों ने उस वक्त एक नौजवान पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया जब वो अपनी हामला बीवी की अचानक तबीयत खराब होने का सुनकर खवातीन की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था। पुलिस ने न सिर्फ सरेआम तशद्दुद किया बल्कि फुटेज बनाने वाले निजी टीवी के सहाफ़ी उस्मान अनवर से कैमरा भी छीन लिया और उसे संगीन मुकदमात में फंसाने की धमकियां भी दे डाली। DNN न्यूज़ ने तशद्दुद की फुटेज हासिल कर ली जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह पुलिस एहलकार नौजवान को तशद्दुद का निशाना बना रहा है और उसकी हामला बीवी और वालिदा और इलाका मकीन हाथ जोड़कर पुलिस एहलकारों की मिन्नत समाजत कर रहे हैं। अहले इलाका ने शदीद एहतजाज करते हुए DPO उमर सईद मलिक से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मुल्क भर की तरह पतोकी में भी यौम इस्तेहसाल रैली का इनेकाद किया गया। जिना हाल से कश्मीर चौक तक कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों की गूंज। मजीद तफसीलात जानते हैं अजहर तुफैल की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर के दूसरे शहरों की तरह पतोकी में भी मकामी इंतजामिया की जानिब से यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली का इनेकाद किया गया। रैली में असिस्टेंट कमिश्नर पतोकी आसिफ अली डोगर, रेस्क्यू 1122, सियासी और समाजी और दीगर तंजीमों के अलावा शहरियों की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। यौम यकजहती कश्मीर रैली में शुरका ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे भी लगाए और हाथों में कश्मीरी परचम थामे। रैली में मौजूद मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा, हम कश्मीरी अवाम के साथ खड़े हैं। कश्मीरी भाइयों पर भारत के गैर इंसानी सलूक की पुरजोर मजम्मत करते हैं। कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे और जुल्म सितम के खिलाफ आवाज़ उठाने में कोई कसर न उठा रखेंगे। रैली के आखिर में कश्मीरियों के लिए अमन और सलामती की खुसूसी दुआएं भी की गईं। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए तहसील ऑफिस भीरा में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई और शहरियों की बड़ी तादाद ने रैली निकाली। मजीद तफसीलात जानते हैं एम नदीम अशरफ की इस रिपोर्ट में। तहसील ऑफिस भीरा में यौम इस्तेहसाल के मौके पर एक पुरवकार तकरीब मुनक्कद हुई जिसमें कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। बाद अज़ां तहसील इंतज़ामिया के ज़ेर एहतमाम म्यूनसिपल कमेटी के ऑफिस से रैली निकाली गई। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर वासिक अब्बास ने की और रैली में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। असिस्टेंट कमिश्नर ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि हम कश्मीरी भाइयों के साथ हर दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मजालिम की सख्त अल्फाज में मजम्मत भी की। डेरा मुराद जमाली में भी आज यौम इस्तेहसाल की मुनासबत से कश्मीरी मुसलमानों से इजहार यकजहती के लिए ज़िले इंतज़ामिया और मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से रैलियाँ निकाली गईं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं राजी खान मरी की इस रिपोर्ट में। मुल्क के दीगर शहरों की तरह डेरा मुराद जमाली में भी यौम इस्तेहसाल की मुनासबत से कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती के तौर पर ज़िले इंतज़ामिया और नसीराबाद की मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से रैलियाँ निकाली गईं। पहली रैली जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की जानिब से DC चौक से निकाली गई जो मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए प्रेस क्लब पर इख्तिताम पजीर हुई, जबकि दूसरी बड़ी रैली ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद दफ्तर से निकाली गई जिसमें बड़ी तादाद में मुलाजमीन, कबायली अमायदीन और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने मकबूजा वादी में भारतीय मजालिम की शदीद अल्फाजों में मजम्मत की। शुरका ने मसला कश्मीर को फौरी हल करने पर भी जोर दिया। सांगड़ में कश्मीरी अवाम की हिमायत में खवातीन भी मैदान में आ गईं। कश्मीरी खवातीन बच्चों पर जुल्म बर्बरियत का सिलसिला बंद किया जाए, खवातीन का मुतालबा। मजीद जानते हैं मोहम्मद ज़ीशान राही की इस रिपोर्ट में। सांगड़ में समाजी इदारे हैंड्स के ऑफिस में यौम इस्तेहसाल मनाया गया जिसमें 40 गाँव से ताल्लुक़ रखने वाली खवातीन और वर्कर्स ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर खवातीन ने मीरपुर खास शाहरा पर रैली निकाल कर
کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کی۔ ہینڈس کے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر منصور جبار میمن نے کہا کہ کشمیر میں انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے، مگر انسانی حقوق کے عالمی اداروں نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں۔ اس موقع پر کوثر نے کہا، آرٹیکل 370 کے خاتمے سے کشمیری آزادی کی آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ پاکستان کا بچہ بچہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس موقع پر منصور جبار میمن، شاہ زمان وسان، امیر بخش، ظفر منگی، سلمہ قریشی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مذمت کے ساتھ مرمت بھی اشد ضروری ہے۔ ملک بھر کی طرح حافظ آباد میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی اور یوم استحصال کشمیر منایا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں جاوید شہزاد بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد نوید شہزاد مرزا کی خصوصی ہدایت پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مختلف سوشل ورکرز، مذہبی، سیاسی و سماجی تنظیموں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی، بھارتی مظالم سمیت بھارتی قانون سازی کے خلاف سب سے بڑی ریلی ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ڈسٹرکٹ کمپلیکس سے شروع ہوئی اور جناح پبلک ہال پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں ضلعی انتظامیہ کے افسران، ممبران، قومی و صوبائی اسمبلی سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی میں انڈیا کے خلاف نعرے بازی کی گئی اور پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے بھی خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ بہاول نگر میں شہر بھر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی نایاب ہو گئی۔ ویئر ہاؤس میں چینی ہزاروں ٹن موجود ہونے کے باوجود سپلائی نہیں دی جا رہی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ملک آصف رضا کی اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ ایک ماہ سے بہاول نگر بھر کے تمام یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی کی شارٹیج سے شہری شدید پریشان اور شہریوں کو عام دکانوں سے 70 روپے کی بجائے 90 روپے سے 95 روپے فی کلو گرام چینی خریدنی پڑ رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق بہاول نگر ویئر ہاؤس میں عید الاضحیٰ سے قبل ہزاروں ٹن چینی موجود تھی، لیکن یوٹیلیٹی سٹورز پر سپلائی نہیں دی گئی۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور حکام اعلیٰ سے چینی کی سپلائی میں غفلت برتنے اور بدنیتی پر مبنی شہریوں کی چینی کی سپلائی معطل رکھنے والے افسران بالا کے خلاف سخت ترین کارروائی کرتے ہوئے چینی کی فی الفور سپلائی بحال کروانے کا مطالبہ کیا ہے، تاکہ شہریوں کو حکومتی مقرر کردہ نرخ ناموں کے مطابق چینی دستیاب ہو سکے۔ چشتیاں میں بھی آج یوم استحصال ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی بلدیہ چوک سے فوارہ چوک تک نکالی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نثار احمد بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ چشتیاں میں یوم استحصال کے موقع پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی بلدیہ چوک سے فوارہ چوک تک نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر عمر سرور نے کی۔ ریلی کے شرکاء کی کشمیریوں پر ظلم و ستم اور کشمیر کی آئینی حیثیت میں رد و بدل کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی، جس میں کشمیریوں کے حق میں نعرے لگائے گئے اور فضا کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونج رہی تھی۔ ریلی میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات بھی دیکھنے میں آئے۔ ڈھیرکی میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر کی طرح یوم استحصال بھرپور انداز میں منایا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ عبد الفتاح اعوان کی اس رپورٹ میں۔ کشمیر میں جاری بھارتی کرفیو اور مظالم کے خلاف ڈھیرکی میں مرکزی ریلی NPICH کی جانب سے نکالی گئی، جس کی قیادت NPICH کے مرکزی چیئرمین پیر بخش بھٹی نے کی۔ ریلی میں سینکڑوں افراد نے شرکت بھی کی۔ ریلی اینگرو ٹی چوک سے ڈھیرکی پریس کلب پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی، جس میں شرکاء نے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے۔ ریلی میں سیاسی و سماجی، صحافتی اور مذہبی تنظیموں کی طرف سے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بھارتی کرفیو اور مظالم کی شدید مذمت اور کشمیر بنے گا پاکستان، پاک فوج زندہ باد، انڈیا مرد آباد کے نعرے لگائے گئے۔ جلال پور پیر والا میں سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کی جانب سے یوم کشمیر استحصال ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں علی حسن کی اس رپورٹ میں۔ جلال پور پیر والا میں سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کی جانب سے یوم کشمیر استحصال ریلیاں نکالی گئیں۔ انتظامیہ کی جانب سے میونسپل کمیٹی سے ریلی نکالی گئی جو فوارہ چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی صدارت اسسٹنٹ کمشنر جلال پور غلام سرور
اور DSP جلال پور ارشاد جویا نے کی۔ ریلی میں دیگر سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کے اہلکاروں نے بھی شرکت کی۔ ریلی میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کیا گیا۔ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے بھی لگائے گئے۔ اس موقع پر ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ 1 سال سے بھارت نے کشمیر میں کرفیو لگا رکھا ہے، پوری دنیا کو اس پر رد عمل دینا چاہیے۔ بہاول نگر میں یوم استحصال کشمیر ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت DPO قدوس بیگ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سیف اللہ ساجد نے کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ملک آصف رضا کی اس رپورٹ میں۔ بہاول نگر میں سرکاری افسران، مختلف تنظیموں اور صحافتی، سیاسی و سماجی اور تمام شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز ہاتھ میں اٹھا رکھے تھے، جن پر مقبوضہ کشمیر میں بھارتی محاصرے اور بھارت کے ظالمانہ قبضے اور ظلم و بربریت کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی کا آغاز بلدیہ روڈ بہاول نگر سے ہوا اور سٹی چوک GPO روڈ سے گزرتی ہوئی ستلج پارک چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ شیخو پورہ میں مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی محاصرے اور لاک ڈاؤن کو 1 سال مکمل ہونے پر ظلم کے خلاف احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد شیراز سندھو کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر کی طرح شیخو پورہ میں بھی ضلعی انتظامیہ، صحافتی تنظیموں اور مختلف سیاسی جماعتوں کے زیر اہتمام کشمیر سے اظہار یکجہتی اور بھارتی ظلم کے خلاف پرامن احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ یونائیٹڈ میڈیا کونسل پاکستان کے زیر اہتمام بتی چوک شیخو پورہ میں کشمیری مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کا اظہار کیا گیا، جس میں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جنت نظیر وادی میں بھارت کے مظالم کھل کر پوری دنیا کے سامنے آ چکے ہیں، مگر عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی پورے عالم اسلام کے لیے سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ گلستان جوہر پولیس ان ایکشن جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے چوری اور ڈکیتی کی مختلف وارداتوں میں ملوث منشیات فروش گرفتار۔ مزید جانتے ہیں زہیب عتیق کی اس رپورٹ میں۔ گلستان جوہر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے چوری اور ڈکیتی کی مختلف وارداتوں میں ملوث عناصر سمیت منشیات فروش دھر لیے۔ گرفتار ملزمان میں شامل عبداللہ، ذاکر، ندیم اور عدنان کے قبضے سے 200 گرام چرس اور غیر قانونی اسلحہ بما لوڈڈ میگزینز اور نقدی برآمد ہوا ہے۔ SHO گلستان جوہر فرمان علی کے مطابق پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمات کا اندراج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ جرمنی کے صنعتی شہر لائپزگ میں محفل شان مصطفیٰ اور عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں متی اللہ کی اس رپورٹ میں۔ محفل شان مصطفیٰ اور عید ملن میں تمام مسالک کے لوگوں کی بلا تفریق مثالی شرکت نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ محفل شان مصطفیٰ میں لائپزگ اور قریب و جوار کے اضلاع سے مختلف سیاسی و مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں سمیت سکھ کمیونٹی اور بزنس کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کانفرنس کی صدارت نامور مذہبی اسکالر، امام و خطیب جامع مدینہ الرسول آستانہ عالیہ نقشبندیہ آل رسول کے صاحبزادے پیر سید حسنات احمد بخاری نے کی۔ کانفرنس کا آغاز حافظ محمد مشتاق کی تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت کی بندرگاہ پر اسلحے کے گودام میں ہونے والے دھماکوں سے ہلاک افراد کی تعداد 78 سے تجاوز کر گئی، جبکہ زخمیوں کی تعداد 3000 سے زائد بتائی جا رہی ہے۔ بیروت کی بندرگاہ پر اچانک دھماکہ اور تباہی نے دنیا بھر کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی۔ بندرگاہ پر ہونے والے دھماکوں میں ابتدائی طور پر 10 افراد کی ہلاکت کی اطلاعات تھیں، تاہم اب ہلاک افراد کی تعداد بڑھ کر 78 سے زائد ہو گئی، جبکہ 3000 کے قریب افراد زخمی بھی ہیں۔ ہلاک افراد میں لبنان کی خطیب پارٹی کے سیکرٹری جنرل نذر نجارائن بھی شامل ہیں، جبکہ درجنوں زخمیوں کی حالت نازک ہے۔ دھماکے سے پاکستانی سفارت خانے کو بھی معمولی نقصان پہنچا ہے۔ اور کراچی والے ہو جائیں تیار، محکمہ موسمیات نے کل بارش سے قبل آندھی چلنے اور بجلی گرنے کا بھی امکان ظاہر کر دیا۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا کا ایک کم دباؤ خلیج بنگال اور دوسرا رن آف کچھ پر موجود ہے۔ کل تک یہ دونوں سسٹم گجرات کے قریب آپس میں مل سکتے ہیں اور جمعرات سے یہ سسٹم سندھ پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ عبدالقیوم بھٹو نے بتایا کہ سسٹم کو سمندر سے نمی ملی تو یہ مزید مضبوط ہو سکتا ہے۔ جمعرات سے شہر میں موسم گرم اور
मरतूब रहेगा, जबकि कल शहर का दर्जा हरारत 41 डिग्री को छू सकता है और हवा के कम दबाव के बायस समंदरी हवाएं मुअत्तल हो सकती हैं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में बारिश से कबल आंधी चलने के इम्कानात भी हैं, जिससे हवाएं 36 से 54 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल सकती हैं, जबकि सिंध के साहिली और ज़ैरी इलाकों में बिजली गिरने के वाक़यात भी हो सकते हैं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात ने अपील की है कि बारिश के दौरान खुले मैदान में जाने से गुरेज करें और मवेशियों को भी खुले में ना छोड़ें। न्यूज़ रूम से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।